मैं हूं आपका मेज़बान राव तौकीर और आप देख रहे हैं ननकाना साहब न्यूज़ व्यूज़। प्रोग्राम का नाम है दिल की बात। आप सब कैसे हैं? आज आप देख रहे होंगे कि हमारे साथ एक मेहमान भी हैं। जी हाँ, आज हमारे मेहमान हैं मोहम्मद सईद भट्टी साहब, जो कि डिस्ट्रिक्ट बार ननकाना साहब में एडवोकेट हैं और हाई कोर्ट के एडवोकेट हैं। आज वो भी हमारे साथ इस महफिल में साथ साथ होंगे। चले प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आज का मौजू है सब्र, बर्दाश्त और शुक्र। सईद भट्टी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम राव साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने इतने खूबसूरत प्रोग्राम में जो शिरकत की दावत दी और मैं आपके साथ बहुत इलेटेड महसूस करता हूँ कि आपने मेरे ऊपर एक एहसान किया कि मुझे लोगों के साथ मुखातब होने का मौका दिया। आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सईद भट्टी साहब। सईद भट्टी साहब ना सिर्फ एडवोकेट हैं, कानूनदान हैं, कानून को समझते हैं, उसके साथ साथ इनका जो अदबी ज़ौक़ है वो बहुत ज़बरदस्त है। मेरी इनके साथ वक्तन फ़वक्तन गाहे बगाहे मुलाकात भी रहती है और महफिल भी रहती है। तो आज हमने और हमारी टीम ने ये सोचा कि सईद भट्टी साहब को भी तकलीफ़ देते हैं कि आप अपना कीमती वक्त जो है वो हमें दें और अपनी जो वैल्यूएबल जो गुफ्तगू है उससे हमें और हमारे जो सुनने वाले हैं, सामीन हैं, देखने वाले हैं, उन सबको भी सुनने और देखने का मौका फराहम करें। बहुत शुक्रिया सईद भट्टी साहब। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जी। हासिल ज़िंदगी हसरत के सिवा कुछ भी नहीं, हासिल ज़िंदगी हसरत के सिवा कुछ भी नहीं, ये किया नहीं वो हुआ नहीं, ये मिला नहीं वो रहा नहीं। ताहिर रहीम साहब ने हमें ज्वाइन किया और लिखा है माशाल्लाह। उनके साथ साथ राय इरफान अशरफ खर साहब ने हमें ज्वाइन किया और उन्होंने भी सलाम भेजा है जी। और कहते हैं ना कि कौन रखेगा हमें याद इस दौर खुदगर्जी में, कौन रखेगा हमें याद इस दौर खुदगर्जी में, हालात ऐसे हैं कि लोगों को खुदा याद नहीं। वाह वाह, क्या बात। जी भट्टी साहब आप प्लीज़ एक पैगाम के साथ आपके प्रोग्राम में मैं शरीक होता हूँ। जी जी। आपके प्रोग्राम का अनुमान बहुत खूबसूरत है और इसमें ये जो पहली बात है ना, बर्दाश्त, इसको कुछ लोग जो है बुज़दिली समझते हैं। बड़ी खूबसूरत बात की आपने। बर्दाश्त जो है वो बुज़दिली नहीं है, इस माशरे को चलाने का एक सुनहरी असूल है। सही। और जिस शख्स के दिल में या जिस कौम के दिल में जी ये बर्दाश्त होती है वो कभी हारती नहीं। सही। और मेरा ये पैगाम है सब सुनने वालों से जी, और ख़ास तौर पर ये जो दौर अब चल रहा है जी इलेक्शन के बाद का, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, कि ये बर्दाश्त जो है ना इसको अडॉप्ट करें, क्योंकि बर्दाश्त से ही कौमें आगे बढ़ी हैं। बिल्कुल ठीक है। और बर्दाश्त से ही राव साहब, अगर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखें तो ये बर्दाश्त से ही सुलह दैबिया होता है, जिसे फतेह मुबीन कहते हैं। बिल्कुल। और बर्दाश्त से ही बाद में फतह मक्का होता है, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मक्का में दाखिल होते हैं। तो ये पैगाम है कि ये बर्दाश्त जो है उसके बगैर माशरे नहीं चला सकते। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल तो इसी जो है तनाज़ुर में एक शेर, जी उस्ताद शायर का, प्लीज, उस्ताद इब्राहिम ज़ौक़ का शेर है। जी जी। उन्होंने फरमाया है, गुलहाए रंगा रंग से है जीनते चमन, गुलहाए रंगा रंग से है जीनते चमन। जीनते चमन जी। ज़ौक़ इस जहां को है ज़ेब इख्तलाफ से। वाह। ज़ौक़ इस जहां को है ज़ेब इख्तलाफ से। बहुत जबरदस्त। अब अल्लाह की ज़ात ने यहाँ दुनिया में तरह तरह के लोग, तरह तरह की कौमें पैदा की। हम एक दूसरे से मोहब्बत नहीं कर सकते क्योंकि मोहब्बत मजबूरी का नाम नहीं है। सही। लेकिन दूसरे को बर्दाश्त करना जो है वो हमारी सिफ्त भी होनी चाहिए और हमारे बर्दाश्त से लेकर आगे हम बढ़ें। बिल्कुल भट्टी साहब, आपसे गुफ्तगू प्रोग्राम के साथ साथ जारी रहेगी। मीनवाइल या इसी दौरान हमें बहुत सारे दोस्तों ने ज्वाइन किया है। तारिक डोगर साहब, तारिक यासर साहब ने सलाम भेजा है, जफर भट्टी साहब ने माशाल्लाह लिखा है और मोहम्मद जीशान साहब लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम, पूरे वीक आपके प्रोग्राम का वेट करते हैं, जबरदस्त प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया मोहम्मद जीशान साहब, आपकी मोहब्बत का, आपके खलूस का और आपके कीमती वक्त देने का कि आप पूरा हफ्ता हमारे प्रोग्राम का इंतज़ार करते हैं। आप दोस्तों, भाइयों
اور عزیزوں کی وجہ سے ہی ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے اور ہم یہاں پہ آتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ جس طرح آج سعید بھٹی صاحب ہیں، اس سے پہلے ہمارے پاس ساتھ ایک ریڈیو RJ تھے عمر سلطان صاحب ہمارے ساتھ تھے. اسی طرح کچھ نہ کچھ کبھی نہ کبھی دوستوں کو بھی ساتھ ملائیں اور آپ کے ساتھ جو محفل ہے اس کو چلتا رکھیں ہم. تو آپ سعید بھٹی صاحب کی بہت خوبصورت باتیں سن رہے تھے. الیکشن کی گہما گہمی ختم ہوئی ہے، رزلٹ آئے ہیں، بہت سارے لوگوں کی خواہشات مکمل ہوئی ہیں، بہت سارے لوگوں کی خواہشات رہ بھی گئی ہیں. ہار جیت کھیل کا حصہ ہے. اس کو آپ کیا کہیں گے؟ اس کے لیے اسپورٹس مین اسپرٹ کا جو ہے وہ مظاہرہ کرنا چاہیے. دیکھیں یہ سیاست جو ہے جس کو ہم کھیل کا نام دیتے ہیں، یہ کھیل نہیں ہے. اچھا جی. یہ اگر ہم اس کو قومی سطح پر لیتے ہیں تو یہ نہ صرف یہ کہ آپ کی تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے بلکہ اس پورے معاشرے اور پورے ملک کی تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے. اس لیے ہم سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہیں اپنا ووٹ کاسٹ کرتے وقت. تو کوئی شخص کسی کو رد نہیں کرتا راؤ صاحب. صحیح. یہ ترجیحات ہوتی ہیں. صحیح. جو ترجیحات آپ کی پاسبلٹی ہو میری نہ ہو، تو اس ترجیحات کو لے کر ہمیں جو ہے وہ ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک. اور اگر کسی کی ترجیح کوئی کامیاب ہوتی ہے تو پھر اس کو آنر کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اس کو اور اسی طرح جو ہے یہ مہذب قومیں جو اب جمہوریت کی مراج کے اوپر ہیں، جی، جہاں جمہوریت بہت زیادہ کامیاب اور جمہوریت کی وجہ سے بہت آگے نکل گئے ہیں ہر لحاظ سے، جی، ان لوگوں نے یہ سارے حالات دیکھے ہیں جن حالات سے اب آپ گزر رہے ہیں، ہم آپ کا ملک گزر رہا ہے. ہماری اس لیے آپ اس نظام کو چلنے دیں. جی. چلے جی. ہمیں میاں عدنان صاحب نے جوائن کیا ہے، کہتے ہیں کیا حال ہے جی. اور محمد فیصل غوث صاحب نے لکھا ہے NA 112 PP 134 PP 135 اسلامی زندگی کا ایک پہلو ایک دوسرے کو برداشت کرنا بھی ہے. بالکل صحیح لکھا ہے جی محمد فیصل غوث صاحب آپ نے. اور رحمانی گوہر صاحب لکھتے ہیں ماشاءاللہ، بہت شکریہ. رحمانی گوہر صاحب بھی ہمارے ریگولر ساتھی ہیں. ملک حسین نواز صاحب کا پیغام ہے سر ہم پیار اور محبت سے رہنا چاہیے. ہمیں الیکشن کیا دنیا کی کوئی چیز بھی دور نہیں کر سکتی کیونکہ ہم مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور ہمیں بھائی بن کر رہنا چاہیے. بالکل ٹھیک کہا جی. چودھری زمان گجر صاحب نے بھی ہمیں سلام لکھ بھیجا ہے. وعلیکم السلام جی. اور ان کے ساتھ ساتھ باقی دوست بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. کنیکٹیویٹی کا شاید تھوڑا سا ایشو ہمیں آ رہا ہے آج، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ آپ کے پیغامات اور آپ کے اشعار بھی ہم اس میں شامل کرتے جائیں. اکبر چودھری صاحب نے ہمیں بہت سارے پھول اور اپنا جو ہے دل بھیجا ہے، یعنی کہ محبت کا اظہار کیا ہے. بہت شکریہ اکبر چودھری صاحب آپ کا بھی. لہجے سے اٹھ رہی تھی داستان دل، لہجے سے اٹھ رہی تھی داستان دل، چہرہ بتا رہا تھا آج چائے نہیں ملی. واہ واہ راؤ صاحب، آپ نے تو دل کی بات کہہ دی. ہاں بھٹی صاحب، ایسے ہے کہ ہمارے پروگرام کے جو ہے وہ سارے حالات و واقعات میں یا فارمیٹ میں یا ساری پلان میں ایک عدد پروگرام کے دوران چائے بھی آتی ہے. امید تو ہے کہ آج بھی چائے آئے گی. آج ہمارا تھوڑا اسٹوڈیو چینج ہے تو اس لیے دیکھتے ہیں کہ چائے کب تک آتی ہے اور کب تک ہم چائے کی چسکیوں کو انجوائے کریں گے. اس وقت تک ہم آپس میں گفتگو کریں گے اور اشار کریں گے. جیسے ہے کہ اپنے کردار پر ڈال کر پردہ اقبال، اپنے کردار پر ڈال کر پردہ اقبال، ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے. واہ واہ کیا بات. سعید بھٹی ایڈوکیٹ صاحب جیسے کہ آپ کو بتا رہے تھے ایک الیکشن تھا وہ گزر گیا ہے. اب ہمیں پیار، محبت، رواداری، باہمی احترام کو پوری طرح سے اور دوبارہ سے اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے اور ایک دوسرے کا احساس کرنا چاہیے. راؤ صاحب یہ بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارا معاشرہ جو ہے نا، ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ کوئی مخلوط معاشرہ نہیں ہے. صحیح. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے اپنی زندگی کا جو عملی آغاز تھا نبوت کے بعد اور نبوت سے پہلے بھی، جی جی، وہ ایک مخلوط معاشرے میں کیا اور انہوں نے برداشت اور رواداری کی وہ مثالیں چھوڑی ہیں جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. بالکل جی، بالکل. اور ان سے ہمیں راستہ ملتا ہے. ہمیں ان کو دیکھ کر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھ کر اگر ہم ان کا 10% بھی ہم جو اپنا لیں جی تو یہ معاشرہ آج بھی جنت بن سکتا ہے. بالکل. آج بھی یہاں لوگ ایک دوسرے سے پیار محبت سے رہ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا جی آپ نے. یہ جمہوری روایات جو ہیں جو ہم سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں مذہب سے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو سکھائی ہے. بالکل سعید صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ کے ساتھ گفتگو بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے گی اور ساتھ ساتھ دوستوں کے جو پیغامات ہیں وہ پڑھنا بھی ہماری کیونکہ ذمہ داری ہے اس پروگرام میں. تو ساتھ ساتھ ہم پروگرام دوستوں کے جو پروگرام کے دوران دوستوں کے جو پیغامات ہیں وہ بھی پڑھتے رہیں گے. وشال بھٹی صاحب نے ہمیں بہت سارے دل بھیجے ہیں. بہت شکریہ وشال بھٹی صاحب آپ کی محبتیں بھیجنے کا. محمد اقبال صاحب لکھتے ہیں جی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما.
ہمارے پیارے وطن میں محبت، پیار، خلوص، بھائی چارے کے ساتھ ہم سب کو مل کر پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے، اور تمام سیاستدان جو ہیں پاکستان کے لیے بھائی چارے، محبت اور خلوص کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اللہ تعالیٰ میرے وطن کو دشمنوں کی نظر بد سے بچائے، آمین۔ بڑا خوبصورت پیغام بھیجا ہے جی محمد اقبال صاحب نے۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو کہ ہم سب یہاں پہ، ہم اور ہماری آنے والی نسلیں خوشحال زندگی گزار سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ رحمانی گور صاحب لکھتے ہیں جی بعض دفعہ زندگی ہماری برداشت سے زیادہ قربانی مانگ لیتی ہے۔ کیا کہیں گے جی؟ آپ کی برداشت سے زیادہ قربانی زندگی نہیں مانگ سکتی۔ یہ اللہ تعالیٰ انسان جتنا بوجھ آپ اٹھا سکتے ہیں قربانی بھی آپ کو ویسی ہی دینی پڑتی ہے۔ صحیح۔ اب دیکھیں نا، قربانیاں جو ماضی میں دی گئی ہیں، سب سے بڑی قربانی تو جو ہے وہ کربلا کے میدان میں دی گئی جی۔ وہ جتنا بڑا بندہ تھا اتنی بڑی قربانی اس نے دی۔ صحیح۔ تو یہ بات نہیں ہے کہ ہم سے ہماری برداشت سے زیادہ کوئی قربانی مانگتا ہے یا لاکھ مانگتے ہیں، نہیں مانگتے۔ جتنا آپ کی کیپیسٹی ہوتی ہے اتنی ہی قربانی مانگی جاتی ہے۔ اور ویسے بھی فطرت کا قانون ہے جی کہ اللہ تعالیٰ انسان کو اتنی ہی امتحان میں یا مشکل میں یا جو بھی آپ کہہ لیں کہ ڈالتا ہے جتنا وہ برداشت کر سکے۔ رانا طلحہ طاہر راجپوت صاحب نے جوائن کیا ہے۔ سر سعید بھٹی صاحب گریٹ پرسنالٹی ہیں۔ اب میں یہاں پہ کیا کہہ سکتا ہوں جی؟ رانا طلحہ صاحب آپ کی بہت مہربانی۔ ہم تو ایک عام قسم کے لوگ ہیں جی۔ بڑی بات آپ نے کہہ دی ہے، بہت آپ کا شکریہ کہ آپ ہمیں قابل سمجھتے ہیں۔ لیاقت علی صاحب نے لکھا ہے جی السلام علیکم بھائی ٹاور الفا، آپ کو سلام، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ غالباً لکھنا چاہ رہے تھے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ رومن لکھنے میں ٹائپنگ ایرر آ جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ انسٹال ہوتی ہے نا تو پھر وہ کر دیتے ہیں آٹو سسٹم پہ آ جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک جی۔ محمد فیصل غوث صاحب نے کہا جی برداشت کو اب عربی میں تحمل کہا جاتا ہے، اس کے لغوی معنی بوجھ اٹھانے کے ہیں۔ یہ وہ صفت ہے جس سے انسان میں قوت اور طاقت پیدا ہوتی ہے۔ بہت خوبصورت کہا جی۔ رانا طلحہ طاہر راجپوت صاحب کا میسیج ہے۔ سر سعید بھٹی صاحب گریٹ پرسنالٹی ہیں۔ ہو گیا جناب۔ ملک حسین نواز صاحب ہیں، لکھتے ہیں کچھ لوگ پھول برسا رہے ہیں اور کچھ لوگ پھول اٹھا رہے ہیں، ہائے میری قسمت، لیکن دونوں ہی انسان ہیں۔ واہ جی، اچھا پیغام لکھا ہے جی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب کچھ لوگ پھول پھینک رہے ہیں یا کچھ لوگ پھول اٹھا رہے ہیں، کچھ اس طرح کی بات لکھی ہے جی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب رائے عظمت صاحب نے میں جوائن کیا ہے، لکھا ہے سعید بھٹی ایڈوکیٹ از نیم آف کمٹمنٹ۔ یہ جو ہے بھٹی صاحب اس طرح لگ رہا ہے کہ یہ پروگرام جو ہے وہ آپ کا ہے یا لوگوں نے؟ عظمت صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ عظمت صاحب چھوٹے بھائی ہیں، بڑا پیار کرتے ہیں۔ اچھا جی۔ تو ان کی جو ایک خاصیت ہمارے لیے، ان کے لیے میں شکر گزار ہوں ان کا جی۔ اور یہ پروگرام راؤ صاحب آپ کا بھی، وہ تو یہ میرا ہی پروگرام ہے۔ بالکل۔ میں تو ہمیشہ آج تو ڈائریکٹ آپ کے ساتھ لائن پر ہوں جی۔ ویسے آپ کے پروگرام کا حصہ میں رہتا ہوں، آپ کو جی بالکل بالکل، آپ ہمارے پروگرام کا حصہ رہتے ہیں۔ نہیں سمجھتا کہ یہ پروگرام سے میں باہر ہوں۔ بہت شکریہ جی آپ کا، بہت شکریہ سعید بھٹی صاحب۔ آپ کی معاونت اور آپ کی جو ہے مفید مشورے اور آپ کے جو ویلیویبل کمنٹس ہیں وہ ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ اور ملک سلیم اختر صاحب نے مین وائل ہمیں جوائن کیا ہے اور کہتے ہیں راؤ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سلیم صاحب، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ لاسٹ ویک آپ نے کہا بھی تھا، لاسٹ ویک جو ہے آخری ہفتے والے دن ہم پروگرام نہیں کر سکے، اس کی وجہ یہی تھی کہ بہت سارے دوست احباب اور بلکہ پورا پاکستان کیونکہ الیکشن میں بزی تھا، تو اس لیے ہم نے سوچا کہ اس ویک پروگرام نہ کیا جائے۔ لوگ دوست مصروف ہیں، میں بھی تھوڑا مصروف تھا، تو دیٹس وائی جی ہم لوگ پروگرام نہیں کر سکے۔ اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں سلیم صاحب آپ سے بھی اور باقی دوستوں سے بھی، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس کو کنٹینیو رکھا جائے اور ہر ہفتہ ہم اس صاحب آپ کو ایک بات کہوں جی پلیز۔ لوگ آپ کے انتظار میں تھے، آپ اپنی جو ہے وہ مصروفیت کی بات ہے، لوگ تو آپ کے انتظار میں تھے۔ چلیں آپ کی مہربانی ہے، مصروفیت تو آپ کی تھی جناب۔ وہ کہتے ہیں نا تم سے رنجش بھی ہے اختلاف بھی ہے، تم سے رنجش بھی ہے اختلاف بھی ہے اور کچھ عین شین کاف بھی ہے۔ تو بس کچھ ایسا ہی سلسلہ ہو گیا جی لاسٹ ویک، جس کے لیے معذرت چاہتے ہیں جی، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آئندہ جو ہے وہ جو ہے چھٹی نہ ہو اور آپ دوستوں کا ساتھ بنا رہے۔ رحمانی گور صاحب لکھتے ہیں رتبہ تو خاموشیوں کا ہوتا ہے، الفاظ تو بدل جاتے ہیں لوگ دیکھ کر۔ بالکل جی۔ دعا ہے کہ یہ جو الیکشن ہوئے ہیں اللہ کرے کہ وطن عزیز میں اس کے بعد جو کہتے ہیں اسٹیبلٹی آئے یا استحکام آئے
इकॉनमी को भी, लोगों को भी, वतन दीस के सारे जो खदोखाल हैं वो निखरते चले जाएं। आप इस पे क्या कहना? इसके बाद राउसर पता क्या है, यहाँ आकर बात जो है वो टॉलरेंस की हो जी। देखें, हमारे लिए सबसे पहले हमारी ज़ात से भी बढ़कर हमारा वो घर है जिसमें हम अपने को महफूज महसूस करते हैं जी। और किन वजूहात की बना पर हम जो है वो यहाँ बिल्कुल महफूज हैं, हमें उन वजूहात को लेकर आगे चलना चाहिए और अपनी ये जो सूरत हाल है कमिटी ऑफ नेशन जी वो बेहतर बनाने के लिए हमें मिल बैठना चाहिए। और पाकिस्तान जो इस वक्त गूंगा मसाइल का शिकार है, जिसमें हमारी जो है वो इंटेग्रिटी दांव पर लगी हुई है, जहाँ दहशत गर्दी भी है, जहाँ की मैशत जो है वो बड़े बड़े हालात में, आपका कानूनी निज़ाम बहुत अजीबोगरीब अंदाज से चल रहा है जी। और इसके साथ साथ जो बैन अवी तलक़ात जो है वो आपके बड़े डिस्टर्ब हैं। ये सारे ही जो मुख्तदर हल्के हैं उसमें मैं बगैर किसी जो हीरो उजत के सिर्फ सियासी लोगों को ही नहीं कहता जी, मैं तमाम उन लोगों को जो कि फैसला साज कुव्वतें हैं सही, उनसे ये मेरी जो बाइख्तियार हैं, एक हम्बल रिक्वेस्ट एक आम आदमी की बिल्कुल कि मेरे जैसे लोग बड़ी तकलीफ में हैं, चलें जी, आप अच्छे मीनवाइल फैसले करें हाँ। ताकि पाकिस्तान इन तमाम मसाइल से बाहर निकलें और मिल बैठे। बिल्कुल ठीक, मिल बैठे हैं, इस पे भी हम बात करेंगे जी, आगे भी चल के प्रोग्राम बात करेंगे। इसी दौरान हमें अली मुगल आकाश साहब ने ज्वाइन किया और लिखा है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और हुसैन इलेक्ट्रॉनिक्स बड़ा घर से हमें इस्लाम लिख भेजा है जी, वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का। इस इलेक्शन वाले दिन की मुझे कुछ काम के अपने ज़ाहिर है इसी सिलसिला में मुझे सैयद वाला जाने का एक दिन में 2 दफ़ा इत्तफाक हुआ। बड़ी जरूरत की आपने बड़ी जरूरत की यार, एक ही दफा जाना बड़ा मुश्किल है। हाँ, एक दफा जाना भी बड़ा मुश्किल है, लेकिन अब वो होपफुली सड़क बन गई है तो अब इंशाल्लाह अच्छा सफर हो जाएगा। बहुत शुक्रिया उन दोस्तों का जिन लोगों ने हमें बड़ा घर से और सैयद वाला से ज्वाइन किया है। तो जी इस वीक मुझे 2 दफा जाने का इत्तफाक हुआ है और उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान रौ तौकीर और आज हमारे मेहमान हैं मोहम्मद सईद भट्टी एडवोकेट साहब। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिल की बात और आज का मौजू है सब्र, बर्दाश्त और शुक्र। आप क्या राय रखते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं, आप अपने इस मौजू को अशार में कैसे ढालते हैं, हमें आपके पैगामात का इंतज़ार रहेगा। आप अपने पैगामात हमें लिख भेजिए, अपने होने का एहसास दिलाइए। मुझे याद है सईद साहब के हमने जब ये प्रोग्राम शुरू किया आज से कोई 10 वीक के ऊपर नीचे हो गए हैं, तो उस वक्त बड़ी सर्दी होती थी और हमने जो आखिरी प्रोग्राम किया 2 वीक पहले, 15 दिन पहले, उस दिन भी बहुत सर्दी थी, लेकिन अभी मौसम कुछ बेहतर हो गया है। मौसम तो साहब दिल का होता है, तो वो तो नहीं, दिल का तो होता है, दिल का मौसम तो असर करता है, लेकिन उसके साथ साथ दूसरा मौसम जो है वो भी तो असर करता है ना जी। दूसरा मौसम, और दिल का मौसम अच्छा हो ना जी, तो फिर दूसरा मौसम भी असर नहीं करता, तो फिर से दिल का मौसम ही ठीक होता है। सही सही, तो बात तो आपकी ठीक है जी कि अगर इंसान का अंदर का मौसम ठीक हो या माहौल ठीक हो तो फिर बाकी मौसम भी ठीक हो जाते हैं। सलमान मिर्जा साहब ने हमें सलाम लिख भेजा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। रहमानी गौर साहब कहते हैं रौ साहब किसी दिन ख़त्म नबूवत पे टॉपिक रखिए, काइंडली रिक्वेस्ट है जी। ज़रूर जी, इंशाल्लाह, क्यों नहीं रखेंगे। मुस्तफ़ा जफ़ा साहब ने सलाम लिख भेजा है, बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा जफ़ा साहब। वालेकुम अस्सलाम। आपका इन्विटेशन भी है, मैं आया भी लेकिन आपसे मुलाकात नहीं हो सकी, मैं माजरत चाहता हूँ। इंशाल्लाह अब जब भी आया तो आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। बात हो रही थी मौसम की जी, मौसम चेंज हो गया और सईद भट्टी एडवोकेट साहब कह रहे थे मौसम तो है जो वो अंदर का है, लेकिन मेरा ख्याल है कि मौसम बाहर का भी थोड़ा असर तो करता है। अगर राव साहब हम इसको जो वाइडर स्केल में बात करें जी, तो चूंकि आजकल जो मौसम है ये थोड़ी सी जो हरारत बढ़ रही है, ना सिर्फ ये कि मौसम में बल्कि माहौल में भी बढ़ रही है। सही। और आप जैसे लोग जो ये प्रोग्राम कर रहे हैं जी, इनका बहुत बड़ा क्रेडिट है कि ये लोगों के जो माहौल जो कि गर्म हो रहा है उसको शांत करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, ऐसे और आपकी इस कोशिश को जो है वो मैं सलूट पेश करता हूँ कि आपने एक ऐसा मौजूदा चुना है जिसके जरिए से आप बहुत सारे लोगों को एजुकेट कर सकते हैं और उन्हें कुछ मशवरे दे सकते हैं कि वो इस माहौल को जो है वो थोड़ा सा सेट करने की कोशिश करें, थोड़ा सा नहीं बहुत सा सेट करें। सही। सईद भट्टी साहब, ऐसे है कि इत्तफाक देखिए कि हमने 10 प्रोग्राम तकरीबन किए हैं, उसमें ये जो मौजू है ये दोबारा है। पहले भी हम इस मौजू पे प्रोग्राम कर चुके हैं, अब ये
दूसरा प्रोग्राम है इसी मौजू पे। और दूसरी बात, मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा, हमारे दोस्त भी, अजीज भी इस बात की गवाही देंगे कि हमने जहां भी बात की है, जिस भी प्रोग्राम में बात की है, लोगों से यही कहा है कि सब्र, तहम्मुल, प्यार, बुर्दबारी, एक दूसरे को बर्दाश्त, एक दूसरे को रिस्पेक्ट दें, क्योंकि हम सब ने इसी मुआशरे में रहना है ना। हमारी खुशियाँ, हमारे दुख, सब कुछ साझा है। और ये कस्बे, ये शहर, ये मुल्क, ये सब हम सब का है ना सर। बिल्कुल, हमने रहना तो यही है, तो हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करना चाहिए, बर्दाश्त करना पड़ेगा। हम कहाँ तक जाएंगे? हमारी कोशिश रही है जी हमेशा कि प्रोग्राम में हम इसी तरह के मौजू और इसी तरह की बात करें, तो अपने तय तो हम ये कोशिश करते हैं सर। बाकी दोस्तों की मेहरबानी है कि वो ऑन करते हैं या हमारे साथ रहते हैं। आसिफ इकबाल साहब ने ज्वाइन किया और लिखा है, उस्ताद जी मौसम के हवाले से कुछ बयान फरमाएं। ये उस्ताद जी इन्होंने किसे कहा है? मेरा ख्याल है ये आप ही को कहा है। नहीं, मुझे नहीं कहा, मुझे तो कोई उस्ताद नहीं कहता, आपको कहा है सर। नहीं वो अच्छा, एक और मैसेज भी उनका है जी, आसिफ इकबाल साहब का, राव साहब मजहबी जमात के इलेक्शन पर भी बात करें, मेहरबानी होगी। जी जरूर जी, आपने अगर इस पे, ये गालबन आसिफ इकबाल साहब जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं। अगर आपने मजहबी जमात के इलेक्शन पर बात कर ली है तो हम भी इस पे जरूर बात करेंगे जी, लेकिन इस फॉर्मेट पे नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो प्लेटफॉर्म है ये साझा प्लेटफॉर्म है। राव साहब आपका ये प्रोग्राम है, आपका ये प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम के तौर से मैं शेख आसिफ जी प्लीज नजर एक शेयर करना चाहता हूँ। जी प्लीज, पहले आप बात करें प्लीज। शेख साहब जरा गौर से सुनिएगा, मौसम भी बदलते रहते हैं, दिन रात बदलते रहते हैं, मौसम भी बदलते रहते हैं, दिन रात बदलते रहते हैं, वो भूलने वाले देख मगर, वो भूलने वाले देख मगर, हम बदले नहीं तेरे प्यार में, हम बदले नहीं तेरे प्यार में। वाह जी वाह, जबरदस्त जी। राय तवक्कुलुल्लाह खान साहब कहते हैं जी, सॉरी आज थोड़ा लेट हो गया हूँ। कोई बात नहीं तवक्कुल साहब, यू आर मोस्ट वेलकम और मोर देन वेलकम जनाब। आपकी मेहरबानी कि आप आए, बेशक देर से आए। आपके साथ साथ मियां निसार अहमद साकी साहब हमारे रेगुलर साथी हैं प्रोग्राम के, उन्होंने भी पैगाम लिख भेजा है और लिखा है, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। गालबन परवीन शाकर साहब का शेर है जी, यूं ही मौसम की, अगर मैं गलत नहीं हूँ माफ कीजिएगा अगर गलत हो जाऊं, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया, किस कदर जल्द बदल जाते हैं लोग जाना। रहमानी गौहर साहब कहते हैं जी, अहमद फराज साहब का शेर है जी, हमें लुकमा दिया गया जी, जो पहले हमने पढ़ा है। रहमानी गौहर साहब कहते हैं, यकीन मानिए सब्र की जुबान इतनी ताकतवर होती है, सताने वाले की बुनियादें हिला देती है। ये बात बहुत खूबसूरत कही उन्होंने। ये मैं पहले भी राव साहब जब हमने ये प्रोग्राम शुरू किया तो मैंने उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला दिया था जी, और वो बड़ा मशहूर वाक़या है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वो एक बुढ़िया कूड़ा फेंका करती थी। जी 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 बिल्कुल वो बिल्कुल। फिर जब वो बीमार हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए तो वो फिर मुसलमान बढ़ गई। तो बात ये है कि वो वाकई बुनियादें हिला देता है सब्र जो है। तो सब्र जो है वो इंसान की एक ऐसी खूबी है, बल्कि नस्ल इंसानी की एक ऐसी खूबी है कि जो किसी और जो है वो जीने वाली चीज़ें नहीं है। सही। तो यही चीज़ें जो हैं, ये खूबियाँ जो है इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाती हैं, और हमें अशरफुल मखलूक़ात बनकर साबित करना है आने वाली नस्लों को कि हम उनके लिए कितनी अच्छी दुनिया छोड़ कर। बिल्कुल बिल्कुल, ये हमारी सबकी इज्तिमाई जिम्मेदारी है जी। आसिफ इकबाल साहब ने आपको लिख दिया, वाह उस्ताद जी वाह। और राय तवक्कुलुल्लाह खान साहब लिखते हैं जी, आईना देख के एहसास हुआ है मुझको, आईना देख के एहसास हुआ है मुझको, इश्क के खेल में हुलिया ही बिगड़ जाता है। आईना देख के एहसास हुआ है मुझको, इश्क के खेल में हुलिया ही बिगड़ जाता है। मिर्जा गालिब साहब कहते हैं जी, बात जब भी बिगड़ी लफ्जों पर बिगड़ी, बात जब भी बिगड़ी लफ्जों पर बिगड़ी, गालिब काश हम बेजुबान होते। ये बहुत खूबसूरत बात कही है कि ये ज़बान जो है ना, हाँ जी, ये एक ऐसी ज़बरदस्त जो है वो ऑर्गन अल्लाह ताला की ज़ात ने इंसान के जिस्म में डाला है जी, कि ये बहुत बुरा भी कर सकती है, सही, और बहुत अच्छा भी कर सकती है। तो अगर थोड़ा सा मुझे मौका दें तो जी, मैं जी। आपको बताता हूँ कि शेख सादी साहब के पास एक शख्स आया, पूछा कि सबसे अच्छी चीज़ क्या है। सही, तो शेख सादी साहब ने कहा ज़बान। सही, उन्होंने कहा सबसे बुरी चीज़ क्या है। जी, तो उन्होंने कहा ज़बान। जुबान। सबसे तो- अच्छी चीज भी जुबान और सबसे बुरी चीज भी। उसका इस्तेमाल उसे अच्छा बनाता है, उसका इस्तेमाल उसे बुरा बनाता है। बिल्कुल। और जो है वो उसके अंदर छुपा हुआ जो हिकमत है उसके अंदर छुपी है, दनाई जो है वो आप महसूस करें। कितनी बड़ी बात है, 2 लफ्ज़ों में उसने कहा। सही, तो बहुत खूबसूरत जी।
بہت خوبصورت کچھ دوستوں کے میسیج اور پیغام آئے ہیں، وہ پڑھتے ہیں جی۔ علی مغل آکاش صاحب لکھتے ہیں جی، وہ بے وفا نہ تھا یوں ہی بدنام ہو گیا فراز، وہ بے وفا نہ تھا یوں ہی بدنام ہو گیا فراز، ہزاروں چاہنے والے تھے کس کس سے وفا کرنا۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے جی، ہمیں دلوں کے اندر جھانکنے کا موقع دیا جائے تو ہمیں ایک دوسرے پر ترس آئے گا۔ بہت بڑی بات ہے جی، بہت خوبصورت بات ہے۔ رائے باز خان کھل صاحب ہیں، ہمارے محترم ہیں اور ہمیشہ ہمارے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جی، بڑے ذوق والے دوست ہیں۔ ہمارا پروگرام میرا نہیں خیال کہ کبھی انہوں نے مس کیا ہو، یہ ان چند ایک لوگوں میں سے ہیں۔ رائے باز کھل صاحب، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ عارف خان صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں لیکن پیغام نہیں کچھ لکھ رہے، تو عارف خان صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی اپنا پیغام لکھ بھیجیے یا اپنے دل کی بات لکھ بھیجیے۔ لیاقت علی صاحب نے ہمیں جوائن کیا، لکھتے ہیں کس شہر منافق میں تم آ گئے ساغر، کس شہر منافق میں یہ تم آ گئے ساغر، ایک دوجے کے ہر انسان خطا ڈھونڈ رہا ہے، ایک دوجے کی ہر ایک شخص خطا ڈھونڈ رہا ہے۔ میں معذرت چاہوں گا جی، پڑھنے میں تھوڑی دشواری ہو جاتی ہے کیونکہ ٹائپنگ جو ہے اس میں سم ٹائم جو الفاظ کا ہے جو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں۔ حاجی رانا اشفاق احمد صاحب نے اسلام بھیجا ہے، وعلیکم السلام جی۔ نوید شہزاد کھوکر صاحب نے ہمیں جوائن کیا اور لکھا ہے جی کہ چہرے اجنبی ہو جائیں تو کوئی بات نہیں، چہرے اجنبی ہو جائیں تو کوئی بات نہیں، لہجے اجنبی ہوں تو بڑی تکلیف دیتے ہیں۔ سعید بھٹی صاحب، یہ جو دوست نے پیغام لکھا، ہمیں دلوں کے اندر جھانکنے کا موقع دیا جائے، ہم ایک دوسرے پر ترس آئے گا، اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے۔ اس سے پہلے ایک دو پیغام میں پلیز پڑھ لوں جی، آپ پلیز آپ کیجیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے یہ بھی کہ ہمیں اتنی طاقت اللہ نے نہیں دی کہ ہم دلوں کے اندر جاتے، صحیح، ورنہ اور یہ معاشرے کا نظام ورنہ ایسے نہ چلتا جیسے ابھی چل رہا ہے، اس سے بھی برا ہوتا۔ صحیح، ہاں، اگر ایک دوسرے کے دل کے حالات بہت بڑی ایک وہ کہتے ہیں بلیسنگ ان ڈسگائز، کہ لگتا تو ہے کہ یہ ہماری جو ہے وہ کوئی ناکامی ہے، لیکن اس میں چھپی ہوئی جو دنائی ہے اس کو حکمت سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہاں بالکل کہ اگر یہ سارے لوگ ایک دوسرے دنوں میں دیکھتے گزار رہے ہیں تو یہ تو جگہ جگہ پر لڑائیاں ہیں، گھر میں افراد نہ آپس میں رہ پاتے، ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے۔ چلیں جی، میاں نثار احمد ساقی صاحب کا شعر پڑھتے ہیں جی۔ اس سے اچھا تھا کہ آتی نہ بہار محسن، اس سے اچھا تھا کہ آتی نہ بہار محسن، پھول بن کے جو کلیوں کو بکھر جانا تھا۔ رائے توکل صاحب نے ہمیں لکھ بھیجا ہے جی، دیکھ رفتہ رفتہ نکل ہی گئے، دیکھ رفتہ رفتہ نکل ہی گئے، مصر سے یوسف، جنت سے آدم اور میرے دل سے تم۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ محمد وسیم ارائیں صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، السلام علیکم کہا ہے، وعلیکم السلام جی۔ اور عارف خان صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمیں یہاں پہ میسیج ان کا جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے لیکن وہ ہمیں کچھ لکھ نہیں رہے۔ حاجی رانا اشفاق صاحب لکھتے ہیں، منزل کا کچھ شعور نہ رہبر سے واسطہ، منزل کا کچھ شعور نہ رہبر سے واسطہ، بس اتنا جانتا ہوں کہ تیری راہ گزر گئی۔ رائے نصر اللہ صاحب نے لکھا ہے، السلام علیکم راؤ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ جی نصر اللہ صاحب، الحمدللہ ہم ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، فضل ہے۔ آپ سنائیے، آپ کیسے ہیں؟ اور آپ کے ساتھ ساتھ جو دوست پروگرام دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں وہ سب کیسے ہیں؟ آپ کے اہل و عیال، آپ کے عزیز، آپ کے دوست، آپ سے پیار کرنے والے اور وہ لوگ جن سے آپ بہت پیار کرتے ہیں وہ کیسے ہیں؟ ہمیں لکھ بھیجیے جی۔ علی مغل آکاش صاحب لکھا ہے، نہ بنا کسی کو اپنا ساتھی اے آدم، نہ بنا کسی کو اپنا ساتھی اے آدم، یہ دنیا بے وفا ہے، تباہ کر دے گی تجھ کو۔ واہ، بی پازیٹیو جی۔ رائے توکل اللہ خان صاحب لکھتے ہیں جی، اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، جتنی کسی ضعیف کو مسجد کی پہلی صف۔ کیا جوڑا ہے جی، دیکھیں نا کیا بات، اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، جتنی کسی ضعیف کو مسجد کی پہلی صف۔ بہت اعلیٰ جی۔ یہ ان کے نا تھوڑا سا جواب دے دوں تو سب چھوٹے بھائی ہیں جی، وہ ایک نا آپ انہیں جانتے ہیں؟ یہ وہی ہیں جو وکیل صاحب ہیں، آئی ایم ناٹ شیور جی، یہ میرا نہیں خیال یہ وہ ہیں۔ یہ رائے توکل صاحب اگر آپ سن رہے ہیں تو پلیز لکھ بھیجیے آپ کہاں سے ہیں۔ یہ ہمارے بڑے ریگولر اور رائے توکل
साहब एक हमेशा वकील साहब भी हैं, वो छोटे भाई हैं। अच्छा जी, तो अगर तो वो है तो उनको मैं एक पैगाम देना चाहता हूँ। चलिए आप उनको पैगाम दे दें। एक वो शायर है, ये अब भी शायद वो याद है, खुमार बारा बंटू इनका नाम है। अच्छा जी, खुमार लिखते बारा हैं, बंटू। हाँ जी। वो लिखते हैं, हैरत है तुझको देख के मस्जिद में ए खुमार, हैरत है तुझको देख के मस्जिद में ए खुमार, क्या बात हो गई क्यों खुदा याद आ गई, क्या बात हो गई क्यों खुदा याद, क्या बात हो गई क्यों खुदा याद आ गया। और तो बात तो हम कर रहे थे राव साहब जी, ये टॉलरेंस के ऊपर, बिल्कुल बिल्कुल बर्दाश्त है जी, बिल्कुल। तो अगर देख लें, अगर आपको किसी का आया है वो मैसेज तो वो पहले पढ़ेंगे। राय तवक्कुल्लाह, हाँ बहुत शुक्रिया जी, इसी पे बात करेंगे आगे चल के। और राय तवक्कुल्लाह साहब ने जो शेर भेजा उसके जवाब में मेरे भी जहन में एक शेर आ रहा था कि वो एक शख्स के जिससे मोहब्बतें भी बहुत, वो एक शख्स के जिससे वो एक शख्स के जिससे शिकायतें भी बहुत, वो एक शख्स के जिससे शिकायतें भी बहुत, वही अजीज के उससे मोहब्बतें भी बहुत। वाह वाह। ठीक है जी, हमें हाजी राना अशफाक अहमद साहब लिखते हैं, गर बनो तो दरख्शंदा आफताब बनो, बुझे बुझे सितारों की जिंदगी क्या है। मियां निसार अहमद साकी साहब लिखते हैं, आंधी में ला के रख दिया घर के चिराग को, आंधी में ला के रख दिया घर के चिराग को, अपने खुदा पे मुझको भी कितना यकीन था। जी आप बात कर रहे थे सबर, वो बर्दाश्त की बात हम कर रहे थे, तो राव साहब मैं ना थोड़ा बहुत इंग्लिश लिटरेचर को पढ़ता जी रहता हूं। प्लीज, बिल्कुल तो एक बिल्कुल। बहुत बड़ा बंदा जो है वो गुजरा है, बर्टन रसल। अच्छा जी, उसने एक आर्टिकल लिखा था टॉलरेंस के नाम से। अच्छा जी, आप क्योंकि खुद तरीके तालब इल्म हैं जी, तो आपने पढ़ा होगा कि ये यूरोप जो आजकल बड़ा रिफाइंड और ये इंसानी हकूक़ की बर्दाश्त करता है जी, इनके हालात ये मौजूदा पाकिस्तान के लिहाज से बहुत बुरे थे। अच्छा ये 100 साल तक ये इंग्लैंड और फ्रांस की जंग रही जी, फ्रांस और 100 साल तक? 100 साल तक पूरा, और ये जर्मनी और फ्रांस एक दूसरे के साथ लड़ते रहे, बिल्कुल लड़ते रहे, ठीक यूरोप है। में बहुत लड़ाई हुई। तो बाद में उसके नतीजा क्या हुआ कि पहली जंग दिन हुई जी, लाखों लोग मारे गए जी। दूसरी जंग दिन हुई करोड़ों लोग मारे गए जी, और फिर इनके बड़े जो थे वो जी। जो जिनको हम बड़े कहते हैं, ये इस तरह के नहीं जैसे हमारे यहाँ बैठकर लोग सही। बातें कर रहे थे, वो रास्ता दिखाने वाले लोग थे, सही वो बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल थे, सही, और वो थे कौन, उनके राइटर, सही, मुसन्नफ थे, लिखने वाले, लिखने वाले। हाँ, उन्होंने फिर अपनी कलम की नोक से वो चीजें लिखी कि उन्होंने जो नस्ल आ रही थी उनको एजुकेट कर दिया कि मैंने पहले भी कहा कि वो कहते हैं कि आप हर किसी से मोहब्बत नहीं कर सकते, किसी से मोहब्बत करने पर आप मजबूर नहीं किसी को, सही सही, लेकिन चूंकि अल्लाह की जात ने दूसरे लोगों का, अगर वो फ्रेंच है तो उन्हें भी अल्लाह की जात ने पैदा किया और वैसी सलाहियत देकर पैदा किया जैसे आप। सही, अगर आपको उनकी शक्ल पसंद नहीं है, अगर उनकी जबान पसंद नहीं है तो ना करें ना उनसे प्यार, सही, लेकिन बर्दाश्त जो है वो आपको करना पड़ेगा। बर्दाश्त अगर इस जो है वो दुनिया का निज़ाम अच्छे तरीके से चलाना है तो फिर आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। बड़ी खूबसूरत आपने बात की है जी, बिल्कुल। और इसी तरह से हमारे जो बड़े हैं, या ये कह लें कि लखारी हैं, जो लिखने वाले हैं या बोलने वाले हैं, जिनकी बात कुछ लोग सुनते हैं, उन पे ये जिम्मेदारी आती बिल्कुल है जिम्मेदारी। कि वो लोगों को, क्योंकि उस वक्त लिखने का जमाना था, जी, जी, बोलने आप का बोलने ये का जो है जमाना। सोशल बोलने मीडिया का और जमाना। बोलने का जमाना है, तो उन पे ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है ताकि वो इस दुनिया में भी और आने वाली जिंदगी में भी सुरखरू हो सके, कि वो कौम के लिए खत खाएंगे और कौम की राह मुतय्यन करने में मदद फरमाएं और आगे बढ़े और लोगों को इस्लाह का पहलू दिखाएं। देखिए ना राव साहब, आप प्रोग्राम कर रहे हैं ना तो लोग आपके प्रोग्राम से अपनी राय बिल्ड करते हैं, सही, आप रायनामा को बनाते हैं। सही, अगर आप रायनामा को पॉजिटिव बनाएंगे तो आप ना सिर्फ ये कि अपनी इस नस्ल को परेशान करें बल्कि आने वाली नस्लों पर भी एहसान करें, सही, कि वो रिफाइंड किस्म की उनकी सोच हो, पॉजिटिव सोच हो, तमीरी सोच हो, ताकि उस तमीरी सोच को लेकर जो है वो अपने फैसले करें और वो बिल बैठे। बिल्कुल ठीक जी। चले शेर पढ़ते हैं जी। अली मुगल आकाश साहब का शेर आया जी, कहाँ कहाँ से तुझे इकट्ठा करूं ए जिंदगी, कहाँ कहाँ से तुझे इकट्ठा करूं ए जिंदगी, जहां भी देखता हूं तू बस बिखरी हुई नजर आती है। ये आकाश साहब को एक पैगाम में शेर की सूरत में जी देना प्लीज चाहता हूं। प्लीज। आकाश साहब अगर आप सुन रहे हैं तो जरा गौर कीजिएगा, वो मजा दिया तड़प ने जी, वो मजा दिया तड़पने कि अब आरजू है यारब, कि अब आरजू है यारब, वो मजा दिया तड़पने कि अब आरजू है यारब, कि मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होता है।
मेरे दोनों पहलुओं में दिल बेकरार होता। वाह जी वाह, जबरदस्ती। मलिक सलीम अख्तर साहब ने हमें लिख भेजा है जी, तकलीफ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नजरअंदाज करने के बाद दी गई अहमियत। इसी को दोबारा पढ़ता हूं जी। तकलीफ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नजरअंदाज करने के बाद दी गई अहमियत कोई मायने नहीं रखती। अहमियत कोई मायने नहीं रखती। इस तरह की तवज्जो कोई मायने नहीं रखती। तकलीफ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नजरअंदाज कर देने के बाद दी गई अहमियत कोई मायने नहीं रखती। राय तवक्कुल्लाह खान साहब कहते हैं जी, आई एम स्टूडेंट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर नॉट लायर। ये तो ये लायर होते फिर भी आपके साथ है जी, अगर इंग्लिश लिटरेचर की है फिर भी आपके साथ हैं, क्योंकि आप भी इंग्लिश लिटरेचर के बंदे हैं। बहुत शुक्रिया राय तवक्कल साहब आपके मैसेज करने का और ये बताने का जी। राय तवक्कुल्लाह साहब लिखते हैं जी, आओ खुदा की खूबसूरत तख्लीक देखते हैं, आओ खुदा की खूबसूरत तख्लीक देखते हैं, तुम चांद को देखो और हम तुम्हें देखते हैं। इनका अगर आपकी इजाजत हो जी जी प्लीज प्लीज थोड़ा सा शेर में इनको प्लीज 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 ये मैं 3 शेर इकट्ठे पढ़ूंगा जी जी, आपके पास टाइम है। नहीं बिल्कुल बोलिए आप, राव साहब बल्कि थोड़ा ऊंचा बोलिए ताकि तो राय साहब जरा गौर से सुनिएगा। दस्ते कज़ा के फेल को ना सर झुका के देख, दस्ते कज़ा के फेल को ना सर झुका के देख, जब जल चुका हो आशियां फिर से बना के देख, जब जल चुका हो आशियां फिर से बना के देख, वो आ रहे हैं देखने बिस्मिल की एक तरफ, वो आ रहे हैं देखने बिस्मिल की एक बिस्मिल जो है वो शिकार के जानवरों को जी जी जी, वो आ रहे हैं देखने बिस्मिल की एक तरफ, आंखों में आंखें डाल के नजरें मिला के देख। वाह, आंखों में आंखें डाल के नजरें मिला के देख। फिर आखिरी शेर है जो जी बतौर खास राय तवक्कल साहब के लिए। जी प्लीज राय तवक्कल साहब ये आपके लिए आपके लिए शेर है। वो पिछला तो मैंने तुम्हें ईद ही बांधी थी। सही। आईने को दिखाते हो अपना जमाल क्यों, आईने को दिखाते हो अपना जमाल क्यों, आईने को दिखाते हो अपना जमाल क्यों, गर्दादे हुस्न चाहिए मुझको दिखा के दे, गर्दादे हुस्न चाहिए मुझको दिखा के दे। बहुत आला जी, बहुत आला जी। ले जी राय तवक्कुल्लाह खान साहब, आप पे बड़ी भारी जिम्मेदारी आएगी। अब शेर का जवाब अगर शेर में आएगा तो फिर पता चलेगा। अली मुगल आकाश साहब लिखते हैं, थैंक यू भाईजान, यू वेलकम अली मुगल साहब। हम आप दोस्तों के लिए, आप भाइयों के लिए, आप अजीज़ों के लिए ही यहाँ पे मौजूद हैं और आपके लिए ही प्रोग्राम करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। गालिब का एक शेर है जी, मसरूफ रहने का अंदाज तुम्हें तन्हा न कर दे गालिब, मसरूफ रहने का अंदाज तुम्हें तन्हा न कर दे गालिब, रिश्ते फुर्सत के नहीं तवज्जो के मोहताज होते हैं। बहुत जबरदस्ती, बहुत जबरदस्ती। आप देख रहे हैं ननकाना साहब न्यूज़ व्यूज, प्रोग्राम का नाम है दिल की बात और मैं हूं आपका मेजबान रॉ तौकीर। आज हमारे मेहमान हैं मोहम्मद सईद भट्टी एडवोकेट साहिब। आज प्रोग्राम का मौजू है सब्र, बर्दाश्त और शुक्र। भट्टी साहब, हमने सब्र और बर्दाश्त पे काफ़ी बात की है, दोस्तों ने भी बात की है, कुछ शुक्र पे बात हो जाए। देखिए राव साहब, ये बड़ी एक अल्लाह ताला ने और खूबी इंसान को देकर पैदा की और हर वक्त जो अंबिया कराम भी जो है वो वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ कौमों के ऊपर मबूस किए गए। उन्होंने भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर ख़ास शुक्र की जो है वो आपको जो तलकीन की है। अब शुक्र कैसे आप कर सकते हैं? सबसे पहली बात तो जितनी सलाहियतें, जितने वसाइल लेकर अल्लाह ताला की ज़ात ने आपको पैदा किया, सबसे पहले तो उनका शुक्र अदा करें। सही, हम कर ही नहीं सकते। सही। देखें, हम अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियतों का मुकम्मल इस्तेमाल नहीं करते। सही। और गिले करते हैं हम बात बात के ऊपर, कभी खुदा की ज़ात के ऊपर हम गिले करते हैं, कभी अपने बड़ों के साथ गिले करते हैं। अच्छा, और ये कनात पसंदी जो है ना, नहीं, बहुत जरूरी है, इस पे कोई दो राय नहीं है। लेकिन गिला भी वही होता है जहाँ पे उम्मीद हो, जहाँ पे वो जिसे जिन्होंने ऐसे पंजाबी कह सकते हैं जिथे बंदे ने लाडियां करनी हो या जिथे उम्मीद हो कि मेरा गिला कोई सुन लेगा, उस सेंस में गिला करना तो गिला जो ना। देखिए, एक बात आपको एक और बड़े बंदे की बात बोल करता हूँ जी प्लीज। हमारे साय में ना एक मौजे तुंग थे, बिल्कुल चाइना के बहुत फेमस, और जो कायदे आज़म है चाइना के, जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो एक रेड बुक लिख कर गए हैं। वो चाइना वाले लादीन है ज्यादातर जो है जी, वो यकीन नहीं करते और उनके लिए वो सब कुछ रेड बुक ही है। सही।
वो उस पर लिख कर एक बात, रिलाई ऑन योर ओन फोर्सेस। सही, ठीक हो गया। सही। आज तक हमारी जो सबसे बड़ी खामी रही है हमारी पूरी कौम की, कि हमने जो लीनिंग है, जो इन्हिसार है, वो छोड़ा नहीं। जितनी देर तक आप इन्हिसार नहीं छोड़ते, इसमें कोई शुबा नहीं है कि हर इंसान दूसरे इंसान के साथ जुड़ा होता है, किसी न किसी से। सही सही। लेकिन जहां तौक़ुआत आपकी बढ़ती है वही खराबी है। सही। आपकी तौक़ुआत जितनी कम होंगी उतना कनात पसंद हो, जितना आप कनात पसंद होंगे तो ये निजाम कम से कम दूसरे पे रिलाई करें, या रिलाई करें ही नहीं ना। देखिए आपको अल्लाह ताला ने जितने वसाइल दिए हैं, लेकिन इंसान है सर, उम्मीद और आस और ताल्लुक पे जो उम्मीद है होता तो है, उम्मीद उसी तरह के साथ रखें जी। नहीं, वो आपकी बात से इनकार नहीं होती है ना, लेकिन इंसान है ना सर, इंसान है ना, इंसान है ना, तो इंसान अपने वसाइल के ऊपर भरोसा करे ना। सही। जिन कौमों ने भी तरक्की की है, सही, इसी एक नुक्ते को ऊपर किया है, वो अपनी कौम की बात बिल्कुल खुद देखिए। इंसान ही तो, जो इंसान है ना सर, वो कौम का एक बुनियादी जुज़्व है। सही। उससे कौम बनती है, उस जैसे लोग मिलकर कौम बनाते हैं। बिल्कुल। और जब एक शख्स ठीक हो जाएगा तो सारे ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक। अली मुगल आकाश साहब ने हमें इसी दौरान जनाब पैगाम लिख भेजा और लिखा है जी, मैं ननकाना साहब से हूँ, मैं इस वक्त सॉरी, पहले उन्होंने थैंक यू लिखा है भाईजान, और उसके बाद लिखा है मैं ननकाना साहब से हूँ, मैं इस वक्त सऊदी अरब में हूँ, सऊदीया में हूँ, और मैं हर वीक आपका प्रोग्राम सुनता हूँ। बहुत शुक्रिया अली मुगल आकाश साहब, आपकी मोहब्बतों, आपकी चाहतों और आपके कीमती वक्त का, और आपके ख़ास तौर पे ये जो मैसेजेस हैं इनका बहुत शुक्रिया, और आपका हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको परदेश में सलामत रखे, और अल्लाह ताला आपको इतनी हिम्मत और तौफीक दे कि आप अपनी और अपने प्यारों की ख्वाहिशात को पूरा कर सकें। वो लोग जिनकी आप पे तौक़ुआत हैं, या जिनके लिए आप मेहनत करने के लिए मुल्क से बाहर हैं, और जुदाई और वतन से दूरी भी बर्दाश्त करें, अपने प्यारों से भी दूर हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि आप अपने मकासद में कामयाब हों। बहुत शुक्रिया। हाजी राना इशफाक अहमद साहब लिखते हैं, दस्ते हिना पे टपक रहे थे शबनम के कतरे, दस्ते हिना पे टपक रहे थे शबनम के कतरे, बादल बरस गया तो चांद नजर आया। मोहम्मद बिलाल मार साहब ने इस्लाम भेजा है जी, और लिखा है, देखा ना कोह कन कोई फरहाद के बगैर, देखा ना कोह कन कोई फरहाद के बगैर, आता नहीं है फन कोई उस्ताद के बगैर। तो आज तो आपको एक साहब ने प्रोग्राम में उस्ताद भी कहा है जी, गालबन शायद ये आपके लिए सर मेरे शागिर्द हैं जी। अच्छा जी। अगर ये वही हैं तो ये एडवोकेट भी हैं। अच्छा जी। तो इनके भाई भी एक वकील हैं। अच्छा जी। तो इनके साथ मेरा ख्याल है ये एडवोकेट ही हैं, मोहम्मद बिलाल मार साहब जी। बिलाल मार, शबीर मार साहब के ये भाई हैं छोटे। सही सही सही। चले जी, रायतुल्लाह खान साहब ने शेर भेजा जी, मेरा ख्याल आपके जवाब में शेर लगता है, देखते हैं क्या लिखा है। वास्ता हुस्न से क्या, शिद्दत जज्बात से क्या, वास्ता हुस्न से क्या, शिद्दत जज्बात से क्या, इश्क को तेरे कबीले या मेरी जात से क्या। क्या बात, जबरदस्ती, बहुत आला। अली मुगल साहब ने लिखा है जी, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आमीन जी, अल्लाह ताला आप सबको भी सलामत रखे, जितने दोस्त अहबाब प्रोग्राम सुन रहे हैं उनको भी सलामत रखे। दानियाल अजमल साहब ने हमें ज्वाइन किया और लिखा है जी, माशाल्लाह रिस्पेक्टेड सर सईद भट्टी साहब। ये दानियाल अजमल साहब, ये दानियाल अजमल साहब जो है ये मास्टर इंग्लिश है, मेरे शागिर्द रहे हैं, और बहुत प्यारा बच्चा है। अच्छा सही सर, मुझे ये बताइए कि इसका मतलब है कि माशाल्लाह काफी लोग प्रोग्राम देख रहे हैं, क्योंकि आपसे जो मैंने आपको रिक्वेस्ट की है, या हमारी टीम ने जो रिक्वेस्ट की है, वो बहुत लेट रिक्वेस्ट की है कि प्लीज आप थोड़ा टाइम दीजिए, आज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो। और मैं पहले शक कर रहा था कि शायद आप लोगों को बता के आए हैं कि मैं प्रोग्राम में जा रहा हूँ। देखिए मैं तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि टाइम नहीं था। ऑफ हैंड ही आपके पास है। हाँ बिल्कुल, आपकी मेहरबानी का आपने मुझे, और बल्कि शायद आप वॉक पे थे। मैं तो वॉक पे था, आपने मुझे फोन किया तो मैं आपके पास आ गया। दानियाल अजमल जो है वो बहुत अच्छा बच्चा है। चलिए थैंक यू जी। राना तलहा खान साहब लिखते हैं जी, माशाल्लाह बहुत शुक्रिया जी, और आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया जी, आप रात के इस पहर हमें सुन रहे हैं और हम आपके पैगामात पढ़ रहे हैं जी। अली मुगल साहब लिखता है जी, आमीन आमीन भाईजान। मोहम्मद बिलाल मात साहब ने जी सर मेरे उस्ताद मोहतरम हैं। बिल्कुल जी, ये वही मोहम्मद बिलाल मात एडवोकेट साहब हैं। अली मुगल साहब लिखते हैं जी, सर नगू है मेरी हस्ती के सभी ज़ेरो ज़बर, सर नगू है मेरी हस्ती के सभी ज़ेरो ज़बर, तेरे ख्याल से आगे भी कायनात है क्या। बहुत आला जी। आज हमारी चाय कुछ लेट हो गई है जी, लेकिन उम्मीद बन गई है कि जो चाय है वो अरेंज हो जाएगी और सिर्फ चाय ही होगी। अच्छा जी,
یہاں پہ ہمارے پاس کچھ احباب آ گئے ہیں جی. میں معذرت چاہوں گا اگر آپ تھوڑا خاموشی اختیار کریں پروگرام کے دوران تو بڑی مہربانی ہوگی. سوچ کیسی ہے ایمان کیسا ہے, لفظ بتا دیتے ہیں انسان کیسا ہے. سوچ کیسی ہے ایمان کیسا ہے, لفظ بتا دیتے ہیں انسان کیسا ہے. سر آپ کو چائے ہماری روایت کے مطابق جناب آپ کی چائے آپ تک پہنچ گئی ہے, اور ایک عدد کپ میرے لیے بھی آ گیا جی گرم گرم چائے کا. امید ہے دوست احباب کو بہت زبردست جی. یہ رائے توکل صاحب کو ایک شعر میں اور گئی جی پلیز. برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی, برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی, گھر کے کھل گئی, ایک بے وفا کا عہد وفا یاد آ گیا, ایک بے وفا کا عہد وفا یاد آ گیا. بہت اعلیٰ جی. وہ تجھ کو بھولے ہیں تو تجھ پہ بھی لازم ہے میر, وہ تجھ کو بھولے ہیں تو تجھ پہ بھی لازم ہے میر, خاک ڈال آگ لگا نام نہ لے یاد نہ کر. وہ تجھ کو بھولے ہیں تو تجھ پہ بھی لازم ہے میر, خاک ڈال آگ لگا نام نہ لے یاد نہ کر. انہیں ذرا وہ سب گالی مکا دیتی, گالی مکاتی ہے جی, کندھے نے کن کرتی ہے جی. اچھا جی. چلیں جی کچھ دوستوں کے میسج ہیں جی, کوشش کرتے ہیں. ندیم ڈوگر صاحب نے جوائن کیا ہے جی اور لکھتے ہیں السلام علیکم محمد سعید بھٹی ایڈوکیٹ صاحب. جی وعلیکم السلام. رائے توکل صاحب لکھتے ہیں جی یہ جوانی بھی بڑھاپے کی طرح گزرے گی, عمر جب کاٹ چکوں گا تو شباب آئے گا. واہ واہ, بہت زبردستی. ہوا ہے تجھ سے بچھڑنے کے بعد یہ معلوم, ہوا ہے تجھ سے بچھڑنے کے بعد یہ معلوم کہ تو نہیں تھا تیرے ساتھ ایک دنیا تھی. بہت زبردست. یہ بہت زبردست. رائے توکل صاحب کو ایک میں دوبارہ بھیٹ کرنا چاہتا ہوں آپ. جی جی پلیز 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 گو اہیڈ جی پلیز. رائے توکل صاحب ذرا غور سے سنیے گا. یادوں کے پھول سوکھ نہ جائیں اسی لیے, یادوں کے پھول سوکھ نہ جائیں اسی لیے, یادوں کے پھول سوکھ نہ جائیں اسی لیے آنکھوں کو اشک بار کیا تھا کبھی کبھی, آنکھوں کو اشک بار کیا تھا کبھی کبھی. بہت اعلیٰ جی. اس کے آگے چلتے ہیں. ہم سے جنون عشق کا عالم نہ پوچھیے, ہم سے جنون عشق کا عالم نہ پوچھیے, ہم سے جنون عشق کا عالم نہ پوچھیے جی, اپنا ہی انتظار کیا تھا کبھی کبھی, اپنا بہت ہی انتظار کیا تھا کبھی کبھی. بہت اعلیٰ جی. اپنا ہی انتظار کیا تھا کبھی کبھی. بہت اعلیٰ جی. آپ دیکھ رہے ہیں ننکانہ صاحب نیوز ویوز اور میں ہوں آپ کا میزبان راؤ توقیر. آج ہمارے مہمان ہیں محمد سعید بھٹی ایڈوکیٹ. پروگرام کا نام ہے دل کی بات اور آج کا موضوع ہے صبر, برداشت اور شکر. آپ اپنے پیغامات, اپنے اشعار اپنے پیاروں کے لیے, اپنے عزیزوں کے لیے ہمیں لکھ بھیجیے. ہم آپ کے پیغامات, آپ کے اشعار پروگرام میں شامل کرتے جائیں گے. یہ عمر بھر کی مسافت ہے دل بڑا رکھنا, یہ عمر بھر کی مسافت ہے دل بڑا رکھنا, کہ لوگ ملتے بچھڑتے رہیں گے رستے میں. ہم راؤ صاحب بات کر رہے تھے پہلے یہ جو ہے وہ قناعت پسندی کی. جی پلیز. ہم بات کر رہے تھے قناعت کہ پسندی. جو ہے وہ انسان کو جو ہے وہ شکر کرنا چاہیے ان تمام چیزوں کو جو اسے دی گئی, جی, یا وہ اپنی کوشش سے حاصل کرتا ہے. کوشش کی توفیق پہ اللہ تعالیٰ دیدار دیتی ہے, بے آپ شک نہیں کر سکتے. بے شک. تو جو کچھ آپ حاصل کر لیتے ہیں جی اور وہ حاصل اس طرح سے کیا ہو کہ آپ کی مشقت ہو, محنت ہو, جی, آپ نے کسی سے چھینا نہ, تو صحیح اس کو استعمال کرنے کا مزہ ہی ہوتا ہے. صحیح. تو جب انسان کے اندر یہ بات آ جاتی ہے جی تو پھر معاشرے ٹھیک ہو جاتے ہیں. وہ میں ایک رائٹر کو پڑھا کرتا تھا کبھی جب میرا لڑکپن تھا, جی, نام ان کا ممتاز مفتی, بڑا وہ میں تو اسے بڑا ہائی ریٹ کرتا ہوں. جس سے کسی نے پوچھا جی, کہ یہ پاکستان کا حال ایسا کیوں ہو رہا ہے, یہ دنیا کھا رہی ہے. ہاں جی, تو اس نے کہا کہ یار
तुम अपने आप को ठीक कर लो, तुम सिर्फ अपने आप को ठीक कर लो, पाकिस्तान को छोड़ दो। पाकिस्तान को छोड़ दो। सही। उसने कहा कि अपने को मेरे ठीक होने से क्या होगा। सही। तो उसने एक बड़ी खूबसूरत बात कही कि जब हर बंदा अपने आप को इंफरादी तौर पर ठीक कर ले, इंडिविजुअल, हाँ जी, इंफरादी तौर पर ठीक कर लेगा, तो फिर इज्तिमाई तौर पर आप सारे ठीक हो जाएंगे और पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। अपनी अपनी जिम्मेदारी उठा तो लें। ये पैगाम है कि हमें अपने आप को ठीक करना चाहिए। सही। हम दूसरों में ये जो नक्स निकालते हैं वो नहीं निकालने चाहिए। सही। हम अपने को ठीक कर ले, आपको देखकर कुछ और लोग भी जो आपके साथ जुड़े हुए हैं जी, वो आपकी औलाद हो सकती है, आपके बहन भाई हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके शागिर्द हो सकते हैं, आपके उस्ताद भी हो सकते हैं, बिल्कुल ठीक। तो वो भी आपको देखकर वो अपना रास्ता ठीक करेंगे। तो पैगाम है कि आप अपने आप को ठीक करें। बिल्कुल ठीक जी, हमें सबको अपने आप को ठीक करना चाहिए। और इसी दौरान दोस्तों के पैगाम आए हैं प्रोग्राम में, आप प्रोग्राम में पैगाम शामिल करते हैं। सैयद कमर अब्बास साहब हमारे बड़े अच्छे अजीज दोस्त हैं, उन्होंने सलाम लिख भेजा है। वालेकुम अस्सलाम। दानियल अजमल साहब लिखते हैं, ना छेड़ ए हम नशी कैफियत सहबा के अफसाने, ना छेड़ ए हम नशी कैफियत सहबा के अफसाने, शराब बेखुदी के मुझको सागर याद आते हैं। शायद यही लिखा है जी, या मैं पढ़ नहीं सही सका, माजरत चाहेंगे जी। तेरे बदलने के बावस्फ तुझको चाहा है, तेरे बदलने के बावस्फ तुझको चाहा है, ये एतराफ भी शामिल मेरे गुनाह में है। बहुत आला जी, बहुत जबरदस्ती। आप देख रहे हैं ननकाना साहब न्यूज व्यूज और मैं हूं आपका मेजबान राव तौकीर। आज हमारे मेहमान हैं जनाब मोहम्मद सईद भट्टी एडवोकेट साहब। प्रोग्राम का नाम है दिल की बात और आज का मौजू है सब्र, बर्दाश्त और शुक्र। आप सब कैसे हैं? अपने पैगामात अपने अजीज़ों के लिए, अपने दोस्तों के लिए हमें लिख भेजिए। देखिए राव साहब, ये एसोसिएशन जो होती है ये एक तरह के लोग बनाते हैं, जिनका कोई जो है एक मोटो हो, जिनकी एक सोच हो जी, जिनका कोई एक मकसद हो, सही, वो बनाते हैं। सही। और बनाने के बाद उसके लिए एफर्ट वो लोग करते हैं। सही। और वो एफर्ट कितनी लंबी हो सकती है वो आपकी जो है वो कमिटमेंट के ऊपर है। सही। कि जितनी कमिटमेंट के साथ, जितनी कन्विक्शन के साथ आप वो काम करने की कोशिश करेंगे जी, उतनी जल्दी आपका वो मकसद जो है आपको मिल जाएगा। बिल्कुल ठीक जी। ठीक हो गया। कुछ चीजें जो हैं वो आपको अपने दुश्मनों से भी सीखनी चाहिए। सही। ये नहीं है कि हम उनको दुश्मन बोलते रहे और वो इतना आगे निकल जाए, इतना आगे निकल जाए कि आप उनकी धूल को भी न पहुंच सके। सही। सही से कुछ अच्छी बातें सीख लेनी चाहिए। सही। ये आप पढ़ें, मैं थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाऊँ। बिल्कुल ठीक है, मैं पैगाम पढ़ता हूँ जी। रायतुल्लाह खान साहब ने शेर लिख भेजा है जी, तू बदलता है तो बेसाख्ता मेरी आंखें, तू बदलता है तो बेसाख्ता मेरी आंखें, मेरे हाथों की लकीरों से उलझ जाती। तू बदलता है तो बेसाख्ता मेरी आंखें, मेरे हाथों की लकीरों से उलझ जाती हैं। उनके साथ साथ अशरफ ननकानवी साहब भी हमारे बड़े अच्छे लिसनर हैं जी। ये जियो टेलीविज़न लाहौर में होते हैं और पिछले दिनों ये पाकिस्तान से बाहर भी गए हुए थे। ये वहाँ से भी हमारा प्रोग्राम सुनते रहे और हमें ज्वाइन करते रहे और आज भी इन्होंने सलाम लिख भेजा है। वालेकुम अस्सलाम अशरफ ननकानवी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने प्रोग्राम को ज्वाइन किया है और हमें मैसेज भेजा है। अल्लाह ताला आपको और आपके साथ साथ तमाम सुनने वालों को, तमाम देखने वालों को सलामत रखे। अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दे और आपके साथ साथ इस वतन अजीज़ में बसने वाले लोगों को भी खुशियाँ अता फरमाए। आमीन जी। प्लीज़ आप बात करें। वो बात आगे बढ़ाते हैं कि देखें, हम सारे ही मुसलमान दुनिया में जहाँ जहाँ बैठे हैं जी, हम एक कौम को अपना दुश्मन तस्वर करते हैं। सही। कि यहूदी जो है हमारे दुश्मन, लेकिन कुछ अच्छी बातें दुश्मनों से सीखी जानी चाहिए। सही। देखें, उनकी जो कमिटमेंट है अपने मजहब के साथ, अपनी एंटिटी के साथ, वो एक मिसाल है इस जदीद दुनिया में। सही। कि उनकी टोटल तादाद 1 करोड़ नहीं। सही। और वो 1 करोड़ जो पूरी दुनिया की मैशत को संभाले हुए। आपकी बात बिल्कुल ठीक है जी। देखें, हमें अच्छी चीज़ जहाँ से भी मिले, जिससे भी मिले,
وہ ہمیں اپنا لینی چاہیے. بالکل اپنانی چاہیے. وہ ہمیں اپنانی چاہیے اور وہ سیکھنا چاہیے. اور انسان لازمی نہیں کہ اپنے قریبی لوگوں سے یا اپنے دوستوں سے یا اپنے پیار کرنے والوں سے ہی سیکھے, بلکہ وہ لوگ جو آپ سے نفرت کرتے ہیں یا جو آپ کو اچھا نہیں سمجھتے یا جو آپ کے قریب نہیں آتے, آپ ان سے بھی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. یا ایسے بھی لوگ ہیں جن سے آپ کبھی زندگی میں ملے نہیں, تو آپ ان سے بھی سیکھ سکتے ہیں بشرطے کہ آپ میں سیکھنے کا جذبہ ہو. بالکل صحیح ہے نا جی. تو آپ سیکھ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا سر آپ نے. منسوب تھے جو لوگ میری زندگی کے ساتھ, منسوب تھے جو لوگ میری زندگی کے ساتھ, اکثر وہی ملے ہیں بڑی بے رخی کے ساتھ. بالکل صحیح. منسوب تھے جو لوگ میری زندگی کے ساتھ, اکثر وہی ملے ہیں بڑی بے رخی کے ساتھ. ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے جی وہ ہے 10 سے 11, اور ہم اپنے پروگرام کے جو 55 منٹ ہیں وہ گزار چکے ہیں, اور آخری 5 منٹ ہیں. دوستوں کے پیغامات جو ہیں وہ ہمیں کنیکٹیوٹی میں تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے. دوستوں کے پیغامات تو آ رہے ہیں لیکن ہمارے پاس جو ہے وہ اسکرین پہ اپیئر نہیں ہو رہے. ہم کوشش کریں گے کہ کسی طرح سے وہ پیغامات جو ہیں دوستوں کے وہ ہم پڑھ سکیں, اور ان کے پیغامات جو دوستوں کے ہیں وہ پڑھ کے سنا سکیں. تو دیکھتے ہیں. جب تک آپ بات کر رہے تھے, دیکھیے جی, میں نے پہلے ایک بات کی تھی کہ یہ آپ کے ہمسائے میں جی کبھی وہ یا ہم جی کا حصہ تھے, وہ ہمارا حصہ تھے صحیح جغرافیائی طور پر جی. تو ان میں بھی کچھ اچھی باتیں صحیح. دیکھیں ہر انسان میں دیکھیں وہ مخلوط معاشرہ ہے جی, لیکن انہوں نے کمٹمنٹ کے ساتھ اس معاشرے کو ٹیکل بھی کیا. جی ٹھیک. وہ ترقی کی طرف بھی گامزن ہے. صحیح. وہاں ہماری طرح انڈسٹ بھی نہیں, صحیح. کو معاشی مشکلات بھی اس لیول کی نہیں, اگر ہیں بھی جی تو وہ دنیا بھر کو دکھاتے نہیں. صحیح. وہ مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح. گاندھی جو تھا نا, جن کا بہت بڑا لیڈر تھا, جی جب یہ متحدہ ہندوستان تقسیم ہوا اور وہ انہوں نے اپنی حکومت بنائی, تو وہ جی نہرو صاحب ان کے پاس میں جو پہلے وزیر اعظم تھے انڈیا کے, صحیح. ہندوستان کے, جی تو وہ گئے تو انہوں نے کہا کہ میرے کو نصیحت کریں باپو جی. صحیح. تو باپو نے ایک نصیحت کی. اس نے کہا کہ 3 چیزوں کے اوپر کنٹرول کر لو. جی وہ کون سی 3 جی؟ 3 چیزوں کے اوپر کنٹرول کر لیں تو یہ نظام چلتا ہے. اس نے کہا 1 جی سواری مہنگی نہیں کرنی. اچھا, جو سواری آپ نے استعمال کرنی ہے وہ مہنگی نہ ہو. یعنی کہ اس وقت سائیکل تو اس نے کہا اس کی قیمتیں کنٹرول میں رکھیں. صحیح. ٹھیک ہو, اب وہ موٹر سائیکل قیمتیں کنٹرول میں. جی. اس نے دوسری بات, غریب آدمی کی تفریح مہنگی نہیں کرنی. اچھا جی, مووی پہلے سواری مہنگی نہیں کرنی, دوسرے غریب آدمی کی تفریح مہنگی نہیں کرنی. یہ مووی جو ہے وہاں بہت زیادہ ان کا, ہاں جی, سینما کا بہت ہے. بالکل بالکل بالکل, یہ نہیں مہنگا ہے. ٹھیک ہے سر. اور تیسری بات اس نے کہا تھا کہ کھانا مہنگا نہیں کرنا. اور آج تک وہ باپو کی بات کے اوپر عمل درآمد کر رہے ہیں, وہ سبسڈی دے رہے ہیں. اور تیسری کھانا مہنگا, یعنی کہ گندم مہنگی. بالکل ٹھیک ہے. اور وہ تینوں پہ آج تک. اور آج ہمارے ملک میں 2 چیزوں کو نکال لیں, چلو ایک کو نکال لیں, وہ عیاشی میں آپ اسے لے آئیں گے فلم میں. 2 چیزیں پاکستان میں بہت مہنگی. لیکن دیکھیں اگر فلم آپ عیاشی میں لے آئیں گے تو اس کے متبادل کوئی نہ کوئی تو ایسی چیزیں تفریح کا موقع ملنا چاہیے, لوگوں کو تفریح کا موقع میسر آئے. اسی لیے ہمارے جب کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تفریح کی تو آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ بہت اس کو انجوائے کرتے ہیں کسی بھی جگہ ہو. ساتھ ہی دوستوں کے اسی دوران پیغام آئے ہیں. کچھ دوستوں کے پیغام اگر مس بھی ہو جائیں تو ہم معذرت چاہیں گے کیونکہ تھوڑا کنیکٹیوٹی کا ایشو ہے. تو رائی توفیق اللہ خان صاحب کہتے ہیں جی, صحیح معنوں میں ہنسنے کے لیے آپ کو اس قابل ہونا پڑتا ہے کہ آپ اپنے دکھ کے ساتھ کھیل سکیں. جی صحیح. سید قمر عباس صاحب کہتے ہیں راؤ صاحب بھائی مدر شاہ اور سید اظہر شاہ مومن مستری علی کھوکھر بابا میرا ہم سب آپ کی میٹھی میٹھی باتیں سن رہے ہیں. بہت شکریہ جی سید قمر عباس صاحب. آپ اور آپ کے جو ساتھی ہیں ہمیشہ پروگرام دیکھتے بھی ہیں اور پیغام بھی بھیجتے ہیں. میں ان سب کا شکر گزار ہوں. اور میرے ساتھ ساتھ ہمارے میزبان محمد سعید بھٹی ایڈوکیٹ صاحب بھی آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں اور آپ سب کے شکر گزار بھی ہیں. مزمل حسین صاحب نے لکھا ہے السلام سر جی. وعلیکم السلام مزمل صاحب. رائی توفیق اللہ خان صاحب کہتے ہیں لو آل ٹرسٹ اف یو ڈو رانگ ٹو نن. ولیم شیکسپیئر کا کوٹ ہے جی, لو آل سب سے پیار کریں, ٹرسٹ اف یو بہت کم لوگوں پہ اعتبار کریں, اور ڈو رانگ ٹو نن غلط کسی کے ساتھ بھی نہ کریں. ایسے ہی ہوگا کیونکہ آپ تو لٹریچر کے آدمی ہیں جی اور وہ بھی انگلش لٹریچر کے, اور میرے جیسے بندے کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں. جناب شاہنواز قادری صاحب جی ہمارے بڑے قریب ہیں اور قریب سے بیٹھے میسج لکھ بھیجا جی. راؤ توقیر بھائی اور سعید بھائی ایڈوکیٹ, آج کا پروگرام اچھا ہے اور منفرد ہے. مالک کائنات
اور عزتوں سے نوازے. بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عزتوں سے نوازے اور خوشیاں دے. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر ملک مختار صاحب لکھتے ہیں, غالباً پروفیسر ملک مختار, اور اب شاید ایڈوکیٹ بھی ہیں جی. وہ لکھ رہے ہیں جی, بہت اچھا ٹاپک چوز کیا ہے آپ نے آج کے لائیو سیشن کے لیے. بہت شکریہ جناب پروفیسر ڈاکٹر ملک مختار صاحب, بہت مہربانی آپ کی. آپ اساتذہ, آپ جیسے اساتذہ اور آپ اساتذہ کی وجہ سے ہی آج ہم لوگ اس قابل ہیں کہ کچھ بات کر سکیں, بول سکیں. ساجد قادری صاحب جرنلسٹ بھی ہیں, سوشل ورکر بھی ہیں جی, بچے کی سے ہمیشہ پروگرام میں شامل ہوتے ہیں اور اچھی اچھی باتیں بھی کرتے ہیں. لکھا ہے, السلام علیکم راؤ صاحب, کیسے مزاج ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے. ماشاءاللہ بہت اچھا ٹاپک منتخب کیا ہے سر. صبر, برداشت اور شکر کرنا بہت مشکل ہے. ان حالات میں معاشی پریشانی نے اس معاشرے کو بگاڑا ہے. ہر بندہ پریشان حال ہے. جو اس موقع پر صبر کرتا ہے میں سمجھتا ہوں وہ ولی ہے, یا ولی کے قریب کر لیں, یا ولیوں والی ایک صفت کر لیں. تو بہت شکریہ جی آپ کا بھی ساجد قادری صاحب, آپ نے تعریف بھی کی ہے اور آپ نے مزاج بھی پوچھے ہیں. ہم سب ٹھیک ہیں الحمدللہ. امید ہے آپ بھی ٹھیک ہوں گے. آپ گزشتہ دنوں الیکشن میں کافی مصروف بھی رہے, بیزی بھی رہے, لیکن آپ نے سوشل میڈیا کا استعمال بڑا خوبصورت کیا. اور آپ جب بھی سوشل میڈیا پہ کچھ لکھتے ہیں یا بولتے ہیں تو وہ بڑا اچھا اور بڑا متوازن اور بڑا بیلنس ہوتا ہے. تو بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت اور توفیق دے. چودھری محمد شفیق صاحب نے ہمیں جوائن کیا اور لکھا ہے, ایسے بنو کہ تمہیں دنیا سے نہیں دنیا کو تم سے فرق پڑے. چودھری محمد شفیق صاحب لکھتے ہیں ایسے بنو کہ تمہیں دنیا سے نہیں دنیا کو تم سے فرق پڑے. بہت خوبصورت جی. رائے توکل صاحب لکھتے ہیں جی, اگر آپ میں یادوں کا سامنا کرنے کی صلاحیت نہیں ہے تو تصویریں محفوظ نہ کریں. اگر آپ میں یادوں کا سامنا کرنے کی صلاحیت نہیں ہے تو تصویریں محفوظ نہ کریں. اور جناب رائے توکل اللہ خان صاحب نے ہمیں اللہ حافظ بھی لکھ بھیجا ہے, کیونکہ 11 بج چکے ہیں اور ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. آپ دیکھ رہے تھے پروگرام ننکانہ صاحب نیوز ویوز, اور میں ہوں آپ کا میزبان راؤ توقیر. آج ہمارے مہمان تھے جناب محمد سعید بھٹی ایڈوکیٹ صاحب. پروگرام کا نام ہے دل کی بات, اور آج کا موضوع تھا صبر, برداشت اور شکر. پروگرام کے اینڈ پہ میں سعید بھٹی صاحب آپ سے ریکویسٹ کروں گا, آپ کچھ جلدی سے اس کو کلوزنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں, کیونکہ کلوز کر دیں, کوئی پیغام دوستوں کو, عزیزوں کو, لوگوں کو دینا چاہیں تو پلیز. پیغام راؤ صاحب آپ کی توسط سے یہی ہے کہ اس معاشرے کے نظام کو اس انداز سے ہم لے کر چلیں جی کہ اس میں جگہ جگہ پر ہماری زندگی کے ہر پہلو اسلام جل کے جی. اور جب اسلام جل کے گا نا تو یہ معاشرہ صبر کرنا بھی سیکھ جائے گا, برداشت کرنا بھی سیکھ جائے گا, شکر کرنا بھی سیکھ جائے گا, انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر. تو میری سب سے یہ درخواست ہے سننے والوں سے جی کہ آپ اپنی زندگیوں میں میکسیمم اسلام لے آئیں, سب کچھ ٹھیک ہو. بہت شکریہ جی. سعید بھٹی صاحب نے کہا بالکل جی, آپ اپنی زندگیوں میں اس سے پہلے چودھری محمد شفیق صاحب نے کسی کو دیکھ کر شخصیت نکھارنے والے نہیں, ہم وہ ہیں جن کی نقل اہل زمانہ کرتا ہے. بہت شکریہ محمد شفیق صاحب. آپ کا شعر غالباً یہ آخری شعر ہوگا اس پروگرام کا. تو بالکل جی آپ نے صحیح کہا, اور قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ بے شک اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اور وہی لوگ کامیاب ہیں جنہوں نے صبر کیا اور حق بات پہ ساتھ رہے. سورہ اثر میں فرمایا گیا ہے, اور ہمیں زندگی میں صبر, تحمل, برداشت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. بے شک صبر کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے, اور جہاں پہ ہمیں غصہ آنے لگے, جہاں ہماری برداشت سے باہر بات آئے, تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے وہاں پہ صبر کریں, تحمل کا مظاہرہ کریں, تاکہ اس سوسائٹی میں, اس معاشرے میں بہتری آ سکے, اور ہم لوگ جو ہے وقتی طور پہ ناراضگی یا غصے سے کوئی اپنا یا کسی دوسرے کا نقصان نہ کر سکیں, جو کہ ہمیں پھر سال ہر سال یا اپنی زندگی میں بعض دفعہ پوری زندگی وہ پھر بھگتنا پڑتا ہے, اور شرمندگی کا باعث بھی بنتا ہے. بالکل صحیح کہا سر آپ نے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس معاشرے میں صبر, تحمل, برداشت, ٹالرنس اور ایک دوسرے کا احترام, باہمی احترام چلتا رہے. الیکشن وہ تھا جو گزر گیا, جو جیت گئے انہیں مبارک ہو, اور جو نہیں جیت سکے ان کے لیے نیکسٹ ٹائم کے لیے گڈ لک. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس خطے کو اور اس ملک کو اور اس دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے. دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو یہ کہتا ہو کہ آپ صبر سے کام نہ لیں, تحمل سے کام نہ لیں, بردباری سے کام نہ لیں, برداشت سے کام نہ لیں. یہ انسانی رویے ہیں جو کہ
ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. تو ہمیں سب کو ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سب دوستوں، عزیزوں اور چاہنے والوں کے درمیان دوبارہ ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اور وطن عزیز میں ترقی اور خوشحالی آئے تاکہ ہم اور ہماری آنے والی نسلیں اچھی زندگی گزار سکیں. اللہ حافظ.